अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। सिविल इंजीनियर बिलाल ज़फ़र आपको घर की कंस्ट्रक्शन गाइडेंस वीडियो में खुश आमदीद कहता है। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा फ्लाई ऐश ब्रिक्स के बारे में। दरअसल ये वीडियो फ्लाई ऐश ब्रिक्स को क्ले ब्रिक्स के साथ कंपेयर करती है। फ्लाई ऐश ब्रिक का वज़न 3.5 किलो होता है, जबकि क्ले ब्रिक का वज़न 3 किलो होता है। यहाँ पर फ्लाई ऐश ब्रिक का वज़न 3.5 किलो फिक्स्ड नहीं है, कहीं कहीं पर 2.5 किलो की भी मिलती है। ये आप जिस भट्टी से लेंगे वहीं से पता चलेगा कितने किलो की है। लेकिन अगर ये क्ले ब्रिक से ज़्यादा वज़नी भी है तब भी ओवरऑल स्ट्रक्चर लाइटर होगा इन वेट क्ले ब्रिक्स के मुकाबले में, क्योंकि क्ले ब्रिक्स पानी चूसती हैं बहुत ज़्यादा। 20 से 25% पानी चूस जाती हैं, जिसकी वजह से उनका वज़न बढ़ जाता है। जबकि फ्लाई ऐश ब्रिक पहले से वेल क्योर्ड आती है, ये पानी नहीं चूसती, इसलिए इसका वज़न ज़्यादा से ज़्यादा उतना ही होगा जितना सूखी हुई स्टेट में आपको मिलेगा। अगर आप फ्लाई ऐश ब्रिक यूज़ करते हैं तो ओवरऑल बिल्डिंग की बुनियादों पर वज़न कम आ रहा होगा। अब कलर की बात करते हैं। फ्लाई ऐश ब्रिक यूनिफॉर्म ग्रे कलर में आता है, जो सीमट या रेत का रंग होता है, जबकि क्ले ब्रिक के मुख्तलिफ रंग होते हैं, लाल, पीला, ऑरेंज, ब्राउन। ये इस पर मुनहसर है कि मट्टी किस कदर पकी है और किस क्वालिटी की है। इसी तरह मट्टी की ईंटों की ताकत में भी फ़र्क होता है, जबकि फ्लाई ऐश ब्रिक एक ही मजबूती से बनाई जाती हैं। कंप्रेसिव स्ट्रेंथ की बात करें तो फ्लाई ऐश ब्रिक की कंप्रेसिव स्ट्रेंथ होती है 2200 से 2800 पाउंड पर स्क्वायर इंच। ये 100 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर बनता है, जबकि क्ले ब्रिक की कंप्रेसिव स्ट्रेंथ है सिर्फ 800 से 1200 पाउंड पर स्क्वायर इंच या 35 किलोग्राम पर सेंटीमीटर स्क्वायर। कंप्रेसिव स्ट्रेंथ ज़्यादा होना बहुत ही ज़रूरी है ईंट या फ्लाई ऐश ब्रिक का, ख़ास तौर पे अगर उसको लोड बेयरिंग वॉल स्ट्रक्चर में यूज़ किया जाए, जिस तरह से 90% घर बनाए जाते हैं पाकिस्तान में। तो अगर आप फ्लाई ऐश ब्रिक यूज़ करेंगे तो आपको आम ईंट की निस्बत दुगनी से तिगनी ज़्यादा ताकत मिलेगी। अगर आप कॉलम नहीं भी बनाते, खाली लोड बेयरिंग वॉल स्ट्रक्चर बनाते हैं, तब भी आपका स्ट्रक्चर महफूज होगा उस स्ट्रक्चर की निस्बत जो कि आम ईंट से बनाया जाता है। फ्लाई ऐश ब्रिक बनाई जाती है सीमट, रेत, फ्लाई ऐश, खाके और बजरी से, जबकि आम ईंट मट्टी से बनाई जाती है, उसको पकाते हैं और उससे ईंट बनती है। फ्लाई ऐश ब्रिक को 7 दिनों तक पहले से क्योर किया गया होता है। क्योर का मतलब है कि पानी लगाया गया होता है, जिसकी वजह से वो अपनी पूरी मजबूती पकड़ चुकी होती है, जबकि आम ईंट को साइट पर पहुंच के अच्छी तरह से तराई करने की ज़रूरत होती है, इसलिए पानी ज़्यादा लगता है। फ्लाई ऐश ब्रिक की फिनिशिंग बहुत अच्छी होती है, इसके किनारे शार्प होते हैं और सारी सतहें बिल्कुल सीधी सीधी होती हैं। यही वजह है कि अगर इसके ऊपर प्लस्तर ना भी किया जाए तब भी चलता है, लेकिन आम ईंट की दीवार को अगर आप प्लस्तर नहीं करेंगे तो वो बहुत बुरी लगेगी, क्योंकि ईंट की फिनिशिंग अच्छी नहीं होती, जैसा कि आप इस वीडियो में भी देख सकते हैं। फ्लाई ऐश ब्रिक को अगर आप ड्राई स्टेट में वज़न करें और फिर उसको एक दिन के लिए पानी की बाल्टी में भिगो दें, उसके बाद जब आप उसका दोबारा वज़न करेंगे तो वो ड्राई स्टेट से 6 से 12% ज़्यादा होगा। जबकि आम ईंट के साथ अगर आप यही एक्सपेरिमेंट करें तो उसका वेट वेट उसके ड्राई वेट से 20 से 25% ज़्यादा होगा, जिससे ये ज़ाहिर होता है कि आम ईंट फ्लाई ऐश ब्रिक के मुकाबले में बहुत ज़्यादा पानी चूसती है, वो ज़्यादा पोरस होती है, और यही वजह है कि अगर आप उसका इस्तेमाल करेंगे तो घर में कल को सेम आ सकती है, क्योंकि उसमें पानी के गुज़रने की जगह बहुत होती है फ्लाई ऐश ब्रिक की निस्बत। थर्मल कंडक्टिविटी फ्लाई ऐश ब्रिक की 0.9 से 1.05 वाट पर मीटर स्क्वायर डिग्री सेंटीग्रेड होती है, जबकि क्ले ब्रिक की 1.25 से 1.35 वाट पर मीटर स्क्वायर डिग्री सेंटीग्रेड होती है। अगर आपको नहीं पता थर्मल कंडक्टिविटी तो परेशान ना हो, मैं आपको बताता हूँ। थर्मल कंडक्टिविटी का मतलब है कि कितनी सलाहियत है मटेरियल में हीट कंटेन करने की, यानी गर्मी को जज़ब करने की। तो अगर आप ईंट का इस्तेमाल करते हैं अपने घर में तो ख़ास तौर पे गर्मियों में वो बहुत ज़्यादा तपिश को चूसेगी, जज़ब करेगी और घर के अंदर पहुंच जाएगी, तो घर का अंदर का टेम्परेचर भी बहुत ज़्यादा हो जाएगा।
وہی اگر آپ فلائی ایش برک یوز کریں تو کیونکہ اس کی تھرمل کنڈکٹیوٹی کم ہے تو وہ کم ہیٹ کو ایبزارب کرے گی اور آپ کے گھر کا اندرونی درجہ حرارت کم ہی رہے گا شدید گرمی میں بھی. اس وجہ سے بھی فلائی ایش برک بہت بہتر ہے کلے برک سے. سائز کی بات کریں تو سائز لگ بھگ دونوں کا سیم ہی ہوتا ہے. فلائی ایش برک تھوڑی سی پتلی ہوتی ہے کلے برک کی نسبت. کلے برک ہوتی ہے 9 انچ بائی 4.5 انچ بائی 3 انچ کی، جبکہ فلائی ایش برک ہوتی ہے 9 انچ بائی 4.5 انچ بائی 3.25 انچ کی. تو تھوڑی سی پتلی یہ ہوتی ہے اور قیمت دونوں کی برابر ہے. فلائی ایش برک بھی 11 روپے کی ایک اینٹ ملتی ہے اور عام اینٹ بھی 11 روپے کی ملتی ہے. عام اینٹ کے ریٹ 10 روپے بھی ہوتا ہے، 12 روپے بھی ہوتا ہے، لیکن ایک ایوریج ریٹ کی بات کریں اگر ہم تو وہ 11 روپے ہی ہوتا ہے. لیکن اگر آپ فلائی ایش برک کو استعمال کریں گے کلے برک کی جگہ تو آپ کو خاص طور پہ پیسے بچیں گے پلستر میں، کیونکہ اگر آپ اس کا پلستر کریں بھی تب بھی اس کی پلستر کی قیمت 60% تک کم ہوتی ہے کلے برک پر چڑھنے والے پلستر کی نسبت. اور دوسرا، فلائی ایش برک کو لگانا آسان ہوتا ہے عام اینٹ کی نسبت، کیونکہ اس کی سطحیں بہت ہموار ہوتی ہیں اور وہ اس کو لگانے کے لیے آپ کو پہلے ترائی کر کے ویٹ بھی نہیں کرنا پڑتا. ایک دن جیسے ہی سائٹ پر آئے ویسے ہی آپ اس لگانا شروع کر سکتے ہیں، تو مزدوری بھی کم بنتی ہے. تو فلائی ایش برک کو آپ آسانی سے آر سی سی فریم سٹرکچر میں بھی لگا سکتے ہیں اور لوڈ بیئرنگ وال سسٹم میں یوز کریں تو کیا ہی بات ہے. ہاں لیکن اب اس کے کچھ ڈس ایڈوانٹیجز بھی ہیں. ایک یہ بات ہے کہ فلائی ایش برک ہر جگہ اویلیبل نہیں ہے. یہ اس کا تو ڈس ایڈوانٹیج نہیں ہے، لیکن بہرحال مٹیریل کی اویلیبلٹی کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو عام اینٹ بہت عام طور پہ اویلیبل ہے، جبکہ فلائی ایش برک عام طور پر ملتی نہیں ہے. جہاں پر بہت ساری بھٹیاں ہوتی ہیں ادھر بھی اگر آپ چلے جائیں تو آپ کو 70% بھٹیوں پر خالی عام اینٹ ہی ملے گی اور 30% بھٹیاں ہی ہو سکتی ہیں جس پہ آپ کو فلائی ایش برک بھی بنتی ہوئی نظر آئے. تو ابھی اس کی پاکستان میں لوگوں کو اتنی اویئرنیس بھی نہیں ہے، اس کی وجہ سے اس کی اس حد تک مارکیٹ ویلیو نہیں ہے جتنی عام اینٹ کی ہے، لیکن چیز بڑی زبردست ہے، لوگوں کو پتہ نہیں ہے اس کا. تو ایک یہ چیز ہے کہ ڈھونڈنا اس کو مشکل ہے، اگر کہیں کوئی بھٹی مل جائے تو اچھی بات ہے. دوسری ایک چیز یہ ہے کہ اس کی کمپریسو سٹرینتھ اگر اس کو صحیح طرح بنایا جائے تو 2800 پاؤنڈ پر سکوائر انچ تک بھی ہوتی ہے. لیکن بھٹیوں میں جس طرح بنایا جاتا ہے اس کو ہو سکتا ہے کہ آپ کو ایسی فلائی ایش برک ملے جس کی کمپریسو سٹرینتھ صرف 1200 PSI ہو. تو یہ آپ کو خریدنے سے پہلے خود ٹیسٹ کروانا چاہیے. خالی اسی کو نہیں بلکہ اینٹ کو بھی ٹیسٹ کروانا چاہیے، کیونکہ اینٹ کی بھی اگر کمپریسو سٹرینتھ 800 سے 1200 PSI بتائی جاتی ہے تو بعض اوقات اتنی تھرڈ کلاس کوالٹی کی اینٹیں ہوتی ہیں کہ ان کی 800 PSI اسٹرینتھ بھی نہیں ہوتی. تو یہ چیز تو سارے ہی مٹیریلز کے ساتھ ہے، اس لیے آپ اس کو خاص طور پہ فلائی ایش برک کا ڈس ایڈوانٹیج نہیں کہہ سکتے. لیکن بہرحال جب بھی آپ اس کو لیں تو پہلے ٹیسٹ ضرور کروا لیں، کیونکہ ممکن ہے کہ اتنے گندے طریقے سے بنائی گئی ہو کہ اس کی کمپریسو اسٹرینتھ صرف 1200 پاؤنڈ پر سکوائر انچ ہو. اگر ایسا ہے تو پھر تو یہ اینٹ ہی ہو گئی نا، عام اینٹ ہی ہو گئی. اس کو پریفر ہی اس لیے کیا جاتا ہے کیونکہ اس کی کمپریسو اسٹرینتھ زیادہ ہوتی ہے. تو یہ آپ نے ٹیسٹ ضرور کروانا ہے. ایک میں سمجھتا ہوں کہ اس کا ڈس ایڈوانٹیج ہو سکتا ہے، وہ یہ ہے کہ اس کی سرفیس کیونکہ بہت سموتھ ہوتی ہے تو اس کے اوپر پلستر کو چڑھانا تھوڑا مشکل ہو سکتا ہے. جیسے عام اینٹ کے اوپر پلستر چڑھ جاتا ہے آسانی سے کیونکہ اس کی سطح بہت رف ہوتی ہے، لیکن اس کے بارے میں بھی مکسڈ ویوز ہی ہیں کہ فلائی ایش برک کے اوپر پلستر مشکل سے چڑھتا ہے. بہت مشکل نہیں ہوتی، ویسے بھی آپ پلستر کریں تو چڑھ جائے گا. لیکن اگر آپ ایک ایڈیشنل سیفٹی میئر لینا چاہتے ہیں تو ایک اسپیٹرڈ ایش ملتا ہے، وہ اگر آپ اس کے اوپر پہلے اسپرے کر دیں خالی فلائی ایش برک کی دیوار کے اوپر تو پھر اس کے اوپر آپ پلستر کریں تو بونڈ بہت اچھا ڈیولپ ہو جائے گا. اسپیٹرڈ ایش مل جاتا ہے، بیسیکلی اسپرے مٹیریل ہوتا ہے اور اس کا فنکشن یہ ہوتا ہے کہ پلستر کو چنائی کی دیوار کے ساتھ گرپ مضبوط کرنا. مکسچر کا اسپرے کرتے ہیں تو اس کی سطح پہلے رف ہوتی ہے اور اس کے اوپر بھی پلستر کیا جاتا ہے. چلیں اس ویڈیو میں تو میں نے آپ کو کمپیریزن بتا دیا فلائی ایش برک کا
और आम ईंट का। तो क्या आप चाहते हैं कि एक और कंपैरिजन वीडियो बनाऊं मैं फ्लाई ऐश ब्रिक की और ब्लॉक की? अगर आपको ऐसी वीडियो चाहिए तो आपको वीडियो के नीचे कमेंट करना पड़ेगा। अगर आप लोग ज़्यादा इसरार करेंगे तभी बनाऊंगा वो वीडियो मैं। अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं फ्लाई ऐश ब्रिक की भट्टी पर जाकर आपको फ्लाई ऐश के मुतल्लिक मज़ीद बताऊं, ताकि आपको पता चले कि फ्लाई ऐश कहाँ से मिल सकती है और किस रेट पर मिलती है, क्या उसका साइज़ होता है, कैसी दिखती है, और आपको बनाते हुए दिखा दूं कि फ्लाई ऐश ब्रिक्स बनाते कैसे हैं, तो उसके लिए आपको वीडियो के नीचे कमेंट करना पड़ेगा। अगर ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे तो मैं आपके लिए वो वीडियो भी बना दूंगा। नए आने वाले व्यूअर्स को मैं ये बता दूं कि मैं सिविल इंजीनियर हूं और रावलपिंडी इस्लामाबाद में कंस्ट्रक्शन करता हूं। अगर आप मुझसे कंस्ट्रक्शन करवाना चाहते हैं या कोई कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज कर सकते हैं या ईमेल कर सकते हैं। इन दोनों के लिंक्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे देता हूं। देखते रहिए बिलाल ज़फ़र शो। आपसे मिलता हूं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। सब्सक्राइब कीजिए बिलाल ज़फ़र शो को इलेक्ट्रॉनिक्स, कंस्ट्रक्शन और टेक अपडेट्स के लिए, और प्रेस कीजिए बेल आइकन को बेहतरीन इंफॉर्मेटिव वीडियोस और व्लॉग्स वक्त पर देखने के लिए।